अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। ये हसन बिन सबा के वही नौ फिदाई थे जिन्हें उनके मुर्शिद शेख सन्नान ने त्रिपोली से सुल्तान अयूबी के कत्ल करने के लिए भेजा था। ये सारे गिने चुने हुए अफराद थे जो बज़ाहिर इंसान थे, लेकिन उनकी जो हालत थी, आदत थी, वो सब दरिंदों जैसी थी। उन्होंने अपने अपने दाएं हाथ के दरमियानी उंगली से खून के कतरे निकालकर मुकद्दस प्याले में गिराए, उन पर शराब और हशीश डाली और तीनों चीजें मिलाकर हर एक ने एक एक घूंट प्याला पिया और अपने मखसूस अल्फाज में हलफ उठाया, कसम खाई कि वो सुल्तान अयूबी को कत्ल करेंगे या जिंदा नहीं रहेंगे। शेख सन्नान ने उन्हें तारीख खुद दुनिया सूफियों के लिबास में हाथों में तस्बीह और गले में कुरान लटकाकर इस हिदायत के साथ रवाना किया था कि वो सुल्तान अयूबी तक रसाई हासिल करें और उनके सामने ये मसला रखें कि मुसलमान को मुसलमान के खिलाफ नहीं लड़ना चाहिए और वो सालिस बनकर आपस में टकराने वाले मुसलमान उम्रा का सुलहनामा कराएंगे। इस तरह तन्हाई में ये सुल्तान अयूबी को कत्ल कर देंगे। शेख सन्नान ने तरीका अच्छा सोचा था। सुल्तान अयूबी मजहबी पेशवाओं का एहतराम बहुत ज्यादा किया करते थे और अपने पास बिठाकर उनसे बातचीत किया करते थे और उनकी बातें भी ज्यादातर माना करते थे जो हकीकत में हुआ करती थी। उनकी दूसरी कमजोरी यही थी, लेकिन वो चाहते भी यही थे कि कोई इस्लामी दुनिया के कोई आलिम दीन शख्सियत आए और मुखालिफिन के साथ उनका समझौता करा दे ताकि मुसलमान के हाथों कत्ल ना हो, वरना मसीहियों की जंगी तैयारियों का और हमला करने का जो प्लान था वो कामयाब हो जाएगा और उन्हें मौका मिल जाएगा। उन्होंने हलब वगैरह में अपने एलची भेजे भी थे जो तौहीन आमेज जवाब लाए थे। अब तो सूफी मंशी चुग्गों में खंजर और तलवारें छुपाए उनकी ख्वाहिश पूरी करने का धोखा लेकर आ रहे थे। वो उन्हें आसानी से कत्ल कर सकते थे। त्रिपोली से वो रवाना हुए और हिरन पहुंचे थे। गमस्तगीन को उसके मसीही मशीरों ने बताया था कि सुल्तान अयूबी को कत्ल करने जा रहे हैं। उन्होंने उनसे कत्ल का तरीका सुना तो उसे मुस्तरद करके उन्हें अपने पास शाही मेहमानों की हैसियत से रोक लिया और मसीही मशीरों से कहा था कि वो सुल्तान अयूबी पर हमला करने जा रहा है। उन 9 फिदाइयों को वो अपने साथ ले जाएगा और मौजू मौके पर और किसी बेहतर तरीके से सुल्तान अयूबी को कत्ल कराएगा। चुनांचे वो उन्हें अपने साथ मुहाज पर ले आया था। अब गमस्तगीन ने मैदान जंग में उनके लिए मौका पैदा कर लिया और उनका बहरूप भी तैयार कर लिया। उसने कहा, खाने से फारिग होकर उन्हें कहा, आज मैं तुम्हें बताता हूं कि मैंने सलाहुद्दीन अयूबी के कत्ल का क्या तरीका सोचा है। तुमने सूफियों का जो रूप धारा है वो शक पैदा कर सकता है। अयूबी की नजर बड़ी गहरी है। उस पर पहले 4-5 कातिलाना हमले हो चुके हैं। वो और ज्यादा मोहतात हो गए हैं। उनके साथ 2 बड़ी ही तजुर्बेकार सुराग रेसा हैं, एक अली बिन सुफियान और दूसरा हसन बिन अब्दुल्लाह। वो एक नजर में इंसान को भांप लेते हैं। हमारे जासूसों की इत्तला के मुताबिक इस वक्त हसन बिन अब्दुल्लाह और उसके साथ अली बिन सुफियान काहिरा में हैं। सलाहुद्दीन अयूबी से कोई अजनबी मिलना जाता है तो 2-3 सालार और हसन बिन अब्दुल्लाह उसकी बड़ी गहरी छानबीन करते हैं, तलाशी लेते हैं और उन्हें शक हुआ तो उसे कत्ल कर देते हैं। अयूबी या हसन बिन अब्दुल्लाह को यह ख्याल आ सकता है कि ये चकल्लस तो कोई महीनों से चल रही है, तुम्हें सुलहनामे का ख्याल आज कैसे आया है। अयूबी ये भी पूछ सकता है कि तुम कहाँ के मजहबी पेशवा हो, आलिम हो, किस मस्जिद में पढ़ाते हो, किस मदरसे में पढ़ाते हो। कोई ऐसा सवाल पूछ सकता है जिसका तुम लोग जवाब ना दे सको, या ऐसा जवाब दो जो तुम्हें बेनकाब कर दे। वो खुद आलिम है, मजहब और तारीख का उनका गहरा मुताला है। इसके अलावा तुम्हारे चेहरों पर दाढ़ियों के सिवा सूफियों वाली कोई निशानी नजर नहीं आती। तुम में से 4 की दाढ़ियां अभी छोटी हैं, जिनसे पता चलता है कि 1 महीने से बढ़ाई गई है। तुम्हारी आंखों में हशीश और शराब का नशा चढ़ता। मुझे इन चेहरों पर पाकीज़गी की शाया तक नजर नहीं आती। इन 9 में से किसी ने भी बुरा ना माना। उनके सरगना ने कहा, मुझे आपकी हर एक बात से इत्तेफाक है। मुझे पता है
اگر صلاح الدین ایوبی نے ہمیں صوفی یا امام سمجھ کر عزت سے اپنے خیمے میں بٹھا لیا اور کچھ کھانے پینے کے لیے ہمارے آگے رکھ دیا تو میرے دوست ٹوٹ پڑیں گے۔ ہم میں سے کسی کو بھی علم نہیں کہ امام اور خطیب کھاتے کس طرح ہیں۔ آپ نے کیا طریقہ سوچا ہے؟ نہایت ہی آسان اور بے خطر، جس کا چوکنے کا کوئی بھی اندیشہ نہیں ہے۔ گمستگین نے کہا، میں تمہیں صلاح الدین ایوبی کے رضاکار محافظ بنا کر قرون حماق بھیج رہا ہوں۔ ان کے محافظ گہری چھانبین کے بعد منتخب کیے جاتے ہیں۔ ان کے خاندانوں کی بھی جانچ پڑتال ہوتی ہے، اس لیے ناممکن ہے کہ تم جاتے ہی اس کے محافظ دستے میں شامل ہو جاؤ گے۔ میں نے ایک طریقہ سوچا ہے جو مجھے امید ہے کامیاب ہوگا۔ جاسوسوں نے بتایا ہے کہ دمشق کے لوگوں میں ہمارے خلاف اور صلاح الدین ایوبی کے حق میں اتنا جوش و خروش اور جذبہ پایا جاتا ہے کہ وہ رضاکارانہ طور پر محاذ پر آ رہے ہیں۔ وہاں جسے دیکھو تیغ زنی اور تیر اندازی کی مشق کر رہا ہے، پریکٹس کر رہا ہے۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ یہ ایوبی ان رضاکاروں کو باقاعدہ فوج میں تو لے رکھے ہیں اور انہیں لیں گے بھی، دوسرے کاموں کے لیے رکھ لیتے ہیں۔ میں اس فضا سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں، یہ جو موقع ہے اسے چوکنا نہیں چاہتا ہوں۔ اس نے الگ رکھا ہوا لکڑی کا ایک بکس کھولا، اس میں کپڑے تھے، انہوں نے فدائیوں کو دیا، تم سب یہ لباس پہن کر صلاح الدین ایوبی کے پاس جاؤ گے۔ یہ اس کے محافظ دستے کا مخصوص لباس ہے۔ تم میں سے ایک آدمی کے ہاتھ میں ایوبی کا جھنڈا ہوگا، باقی 8 کی برچھیوں کے ساتھ ان کی فوج کی جھنڈیاں ہوگی۔ تم سیدھے ایوبی کے پاس جاؤ گے، تمہیں روک لیا جائے گا، اس تک نہیں پہنچنے دیا جائے گا۔ تم جوش اور جذبات سے کہنا، ہم رضاکار ہیں اور دمشق سے سلطان ایوبی کی حفاظت کے لیے آئے ہیں۔ یہ بھی کہنا کہ ہم نے بڑی محبت سے محافظ دستے کا لباس سلوایا اور دل میں سلطان ایوبی کی عقیدت لے کر آئے ہیں۔ ہمیں سلطان کے ارد گرد پہرے پر لگایا جائے یا ہمیں جاباز دستے میں شامل کیا جائے، ہم واپس نہیں جائیں گے۔ تمہیں صلاح الدین ایوبی تک جانے نہیں دیا جائے گا۔ تم ضد کرنا اور کہنا کہ ہم اتنی دور سے عقیدت اور جذبات سے آئے ہیں، ہم سلطان سے ملے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ وہ جذبے کی بہت قدر کرتا ہے، تم سے ملے گا ضرور۔ برچھیاں تمہارے ہاتھوں میں ہوں گی۔ اگر وہ باہر ہوا تو گھوڑے سے اترنا نہیں، قریب جا کر گھوڑوں کو ایڑ لگا دینا اور اس کا جسم برچھیوں سے چھلنی کر کے نکلنے کی کوشش کرنا۔ تم سب نے جان کی بازی لگانے کا حلف اٹھایا، قسم کھائی ہے، لیکن مجھے امید ہے تم سب نکل آؤ گے۔ مجھے پوری توقع ہے کہ اپنے سلطان کو زخمی حالت میں دیکھ کر محافظوں میں افراتفری مچ جائے گی۔ پیشتر اس کی کہ وہ سمجھ پائیں کہ یہ ہوا کیا ہے، تم ان کے تیروں کی زد سے نکل آؤ گے۔ میں تمہیں عربی نسل کے اچھے گھوڑے دوں گا جن کے تعاقب میں ہوا بھی نہیں پہنچ سکتی۔ طریقہ بہت اچھا ہے، فدائی قاتلوں کے سرگنا نے کہا۔ ہمارے 2 ساتھی بدبخت، اناڑی اور بزدل تھے جو اسے سوتے وقت بھی قتل نہ کر سکے، اسی کے ہاتھوں مارے گئے، اور جو زندہ رہے وہ پکڑے گئے۔ اب ہم جا رہے ہیں، اگر اس کا سر کاٹ کر نہ لا سکے تو آپ یہ خبر ضرور سنیں گے کہ صلاح الدین ایوبی قتل ہو گیا ہے، اور اگر ہم اسے قتل کرائے تو ایک فدائی نے حرم کی لڑکیوں کے خیموں کی طرف اشارہ کر کے اور شیطانی مسکراہٹ سے کہا۔ گمستگین شیطانی مسکراہٹوں کو اچھی طرح سمجھتا تھا۔ اس نے ایسی ہی مسکراہٹ سے کہا، تم میں سے جو زندہ آئے گا اور صلاح الدین ایوبی کو قتل کر کے آئے گا، انہیں میں ایک ایک خیمے میں داخل کر دوں گا۔ تمہیں جو انعام صلیبی دیں گے، یہودی دیں گے، اس سے اتنا زیادہ زر و جواہرات میں دوں گا جو تم نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھے اور نہ سوچے ہوں گے۔ جو آدمی صلاح الدین ایوبی کا سر کاٹ کر لائے گا، اسے اس کی پسند کی 2 لڑکیاں ہمیشہ کے لیے دوں گا۔ فدائیوں نے وحشیوں کی طرح چیخ چیخ کر قہقہے لگانے شروع کر دیے۔ گمستگین نے بڑی مشکل سے انہیں خاموش کیا اور کہا، آؤ تمہیں وہ راستہ بتا دوں جو دمشق سے قرون کی طرف آتا ہے۔ تم یہاں سے دور کا چکر کاٹ کر دمشق کے راستے پر پہنچو گے، لیکن خیال رکھنا
کہ راستے میں کوئی بھی پوچھے کہ تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو تو یہی بتانا کہ تم دمشق سے آئے ہو اور محاذ پر جا رہے ہو۔ راستے میں تمہیں صلاح الدین ایوبی کے جاسوس اور چھاپا مار ملیں گے